बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौम की आवाज़ के साथ मैं हूं नुसरत हारिस। आज कल मुख्तलिफ़ किस्म की बातें हम ख़बरें इधर उधर से सुन रहे हैं। जो मुल्क के हालात हैं, जो कराची में ख़ुसूसी तौर पे जिस तरह का इंतशार फैलता हुआ नज़र आ रहा है, ये न जाने किस चीज़ का पेश खैमा है। लेकिन कहा यही जा रहा है कि अगर आप ब्रॉडर पिक्चर में देखें तो जहाँ पर ये तमाम अपोजिशन जमातें एक हो गई थी, जिनको हम PDM के नाम से जानते थे, और फिर इन्होंने इमरान खान साहब को टफ़ टाइम देने की कोशिश की। आज हर कोई अपनी अपनी जगह पर टफ़ टाइम झेल रहा है, चाहे वो इमरान खान साहब की बात है, चाहे वो इन इत्तेहादी जमातों की बात है। लेकिन एक और इत्तेहाद भी कायम हुआ है। ये न्यूज़ आई है कि तमाम जितनी इंतशार फैलाने वाली जमातें हैं, कल अदम जमातें हैं, जहाँ ये एका हुआ है PDM का, वहाँ उनका भी एका हो चुका है। और कराची में जो एक के बाद एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, या एक के बाद एक ऐसा इंसिडेंट हुआ है, बल्कि आने वाले दिनों में इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे और ब्लास्ट हैं जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ को टारगेट करके किए जाएंगे, जिससे शहर कायद का सुकून बर्बाद हो सके। तो इस फोरम से, कौम की आवाज़ के फोरम से, हम खुसूसी तौर पे आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ तो अपना काम करेंगी, या कर रही हैं, या कर पाएंगी, या नहीं कर पाएंगी, वो फिर एक अलग सब्जेक्ट है, उस पर अलग आपसे बात करेंगे। लेकिन आप अपनी मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करें, अपने बीवी बच्चों के साथ ऐसे इलाकों में ना जाएं, या बिला ज़रूरत ना जाएं। कोशिश करें कि आप अपने बीवी बच्चों को सिक्योर कर सकें, क्योंकि अभी जितने भी मामलात हुए हैं, अब ये बोल्टन मार्केट के नज़दीक जिस तरह से हुआ है, खारा दर में, इससे पहले जिस तरह एक सदर में ब्लास्ट हुआ, उससे पहले जिस तरह से मामलात हुए, तो ये तमाम वो जगह हैं जहां आम आदमी का गुजर बसर है। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा गौर करें और अपने आप को महफूज रखें। जब पाकिस्तान की सियासत की हम बात करते हैं, अगले 2-3 दिन बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। ये कहा गया है कि वज़ीर आज़म साहब को, शहबाज शरीफ साहब को ऊपर से आया है, और नवाज़ शरीफ साहब ने भी उनको थपकी दी है कि जनरल इलेक्शंस की तरफ जाओ, असेंबलीज़ को तहलील करो। इसमें कितनी सदाकत है, और क्या आने वाले 2-3 दिन में कि शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है, कोई ऐलान जारी होने वाला है, ये पता चलेगा। इस महीने की 20 तारीख नहायत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि 20 तारीख के इर्द गिर्द बहुत से मामलात रूनुमा हो सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया कि शहबाज शरीफ साहब आके या तो ये ऐलान करेंगे कि असेंबलीज तहलील हो रही हैं और हम जनरल इलेक्शंस की तरफ जा रहे हैं, या फिर वो ये भी ऐलान कर सकते हैं कि महंगाई बढ़ने जा रही है। उनके महंगाई बढ़ने पे जिस तरह का रिएक्शन हम सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की तरफ से हो सकता है, लॉन्ग मार्च हो या धरना हो, अगर असेंबलीज तहलील नहीं होती तो फिर ये सिचुएशन हो सकती है कि धरना दिया जाए, लॉन्ग मार्च किया जाए, और इतना ज़्यादा इंतशार फैले कि उसमें मुख्तलिफ इदारों को बीच में आना पड़े, जिसमें आला अदलिया भी शामिल है, जिसमें इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, और फिर दोबारा मुल्क को जनरल इलेक्शंस की तरफ लेके जाया जाए। अगर ऐसा नहीं होता और शहबाज शरीफ साहब ये कह देते हैं कि नहीं जी, आने वाले दिनों में हमें इलेक्शंस की तैयारी करनी है और इलेक्शंस की तरफ जाना है, तो फिर इमरान खान साहब की जो लॉन्ग मार्च है, ये एक इलेक्टोरल प्रोसेस का हिस्सा बन जाएगी, और इलेक्शन का जो एक पूरी कैंपेनिंग होती है उसका हिस्सा बन जाएगी। मगर मुख्तलिफ धड़ों से जो एक एनालिसिस आ रही है, उसमें जो एक बात क्रक्स जो उस तमाम एनालिसिस का है, वो ये है कि अक्टूबर से पहले इलेक्शंस हो सकते हैं। इसके कभी चांसेस हैं कि अक्टूबर से पहले इलेक्शन हो सकते हैं। अब ये सवाल कि जी आने वाले इलेक्शन में इमरान खान साहब की क्या पोजीशन होगी, तो मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि कहने वालों का ये कहना है कि चाहे वो आज का दिन आप देख लें या आने वाले 6 महीने देख लें, इस वक्त इमरान खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है, ऐसी पॉपुलैरिटी हमने ना सुनी ना देखी। शायद भुट्टो साहब के दौर में ये पॉपुलैरिटी होती थी, और लोगों का ये जुलूस और लोगों का ये एक हुजूम और मोहब्बत और उमड़ता हुआ समंदर जिसे हम कहते थे, वो नज़र आता था। उसके बाद जलसे जुलूस होते रहे, उसमें लोग नज़र आते रहे, लेकिन जो एक सच्ची और हकीकी मोहब्बत है जो आवाम या कौम की तरफ से होती है, वो इमरान खान साहब के जलसों में देखने को मिली है। आप देखिए, उसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल ये है कि शहर कायद में
انہوں نے اسلام آباد میں بیٹھ کے نعرہ لگایا تھا کہ جی احتجاج کے لیے سب نکلیں گے. بذات خود وہ لوگوں کے درمیان موجود نہیں تھے, لیکن یہاں کراچی والے نکل گئے تھے, اور کراچی کی وہ کلاس نکلی تھی جو آج تک نہیں نکلی ہے. وہ مڈل کلاس, وہ مڈل اپر کلاس جو یوزلی بند کمروں میں ٹیلی ویژن دیکھتی ہے اور وہاں سے سیاست کے مزے لوٹتی ہے, لیکن وہ تمام لوگ بھی فیلڈ میں نکل کر آئے ہیں. سو دس از ہائی ٹائم جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی اگر پاپولیرٹی کو دیکھا جائے اور شفاف الیکشن کرائے جائیں تو اس بار کبھی چانسز ہیں کہ اگلا الیکشن اور اگلا ٹینیور بھی ان کا ہوگا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میرا اپنا خیال یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کا نے جو ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا اور خصوصی طور پہ پنجاب کے صوبے میں سیٹ کیا, اس میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بھی بہت سی چیزوں سے ہار نہیں مانی, ہمیشہ اپنا لوہا منوایا, ہمیشہ اپنے آپ کو ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر ثابت کیا ہے. پی ایم شپ کا ان کو ملنا اور پھر پی ایم شپ میں ان کا کچھ بھی ڈیلیور نہ کرنا ان کی اپنے آپ میں ایک فیلئر ہے, جس کے بعد شاید ان کی جو پی ایم شپ کا دورانیہ ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. یہ بڑی ایک کنفیوزنگ سچویشن ہے شہباز شریف صاحب کے لیے. آیا وہ اب کیا اعلان کرتے ہیں اور اپنی طرف سے کیا کوشش کرتے ہیں, کیونکہ جیسے ہی انہوں نے اپنا آفس ازیوم کیا تھا ویسے ہی دھڑا دھڑ ان کی میٹنگز شروع ہو گئی تھیں. چائنا وہ چلے گئے تھے, سعودی عربیہ وہ چلے گئے تھے, لیکن آپ نے دیکھا ریسنٹلی جو بلاسٹ ہوا جو ایک وین میں ہوا, چائنیز ٹیچرز اس میں موجود تھے, اس کے بعد سے یہی خبریں سننے کو مل رہی ہیں کہ وہ ٹیچرز اور وہ تمام اسٹاف تو واپس چلا گیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو گیم چینجر سی پیک ہے وہ بہت عرصے سے متاثر ہو رہا تھا, لیکن اب کمپلیٹلی متاثر ہو چکا ہے. پاکستان کی سچویشن اس وقت بالکل اچھی نہیں ہے, لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان پہ کیونکہ ہر کسی نے اپنی اپنی بولی لگا رکھی ہے اور ہر کسی نے اپنا اپنا حصہ ڈال دیا ہے, تو اس ملک کو ٹوٹنے تو وہ طاقتیں نہیں دیں گی, لیکن اس ملک کو ہمیں اپنا بنانے بھی نہیں دیں گی. یا تو ہمارا لیڈر کوئی ایسا آ جاتا ہے یا ہم سنجیدہ تگ و دو کرتے ہیں, تو شاید سالہ سال محنت کے بعد ہم اس لیول پہ پہنچ سکیں جہاں ہم اپنے اس ملک پاکستان کو بہت ساری انٹرنل یا ایکسٹرنل وبا سے بچا سکیں, پریشر سے بچا سکیں. آنے والے دن کیا کہتے ہیں, آنے والے دن بہت امپورٹنٹ ہے, خصوصی طور پہ 20 تاریخ, اس کے ارد گرد ہم دوبارہ آپ سے ملیں گے. اس وقت آپ سے اجازت چاہتے ہیں, بس یہی اس ریکویسٹ پہ میں کلوز کروں گی کہ اپنے وطن کو پہلے تو ہم ہمیشہ ہی کہتے ہیں, لیکن اپنے وطن کو خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں, کیونکہ پاکستان ایک کڑا دور دیکھ رہا ہے, ایک کڑا وقت دیکھ رہا ہے. یہاں سیاست کی جنگ اپنی جگہ ہو رہی ہے, یہاں تشدد اور عدم اعتمادی کی جنگ اپنی جگہ ہو رہی ہے, یہاں جو ٹیررزم ہے وہ دوبارہ سر اٹھا رہی ہے, یہاں انٹرنیشنل پریشرز اپنی جگہ پر قائم ہیں بلکہ بڑھتے جا رہے ہیں. ہماری اپنی چیزیں جو ہمارے ملک کا حصہ ہیں, جو ہمارے اکانومی کا حصہ ہیں, وہ ہمارے سامنے ہوتے ہوئے بھی ہماری اپروچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں. سو یہ وہ وقت ہے جہاں ہم سب غور و فکر بھی کریں, سنجیدہ بھی ہو جائیں اور اپنے ملک کو دعاؤں میں یاد بھی رکھیں. اس کے ساتھ ہی آپ سے پھر ملاقات کریں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.